मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम सामीन किराम, उम्मीद कवी है कि आप सभी हजरात खैर आफ़ियत से होंगे। आज का जो दिन है माह शाबानुल मुअज़्ज़म की जो 15वीं रात है, शाबानुल मुअज़्ज़म में जो यानी कि शब बारात आती है, उस सिलसिले के अंदर हमने आज मुनासिब समझा कि हम आज इसी रात के ऊपर कुछ गुफ्तगू करेंगे। जो कि हमारे आज के मेहमान हैं हमारे साथ मोहतरमुल मकाम मौलाना अब्दुल हमीद साहिब। हम इन्हीं से कोशिश करेंगे कि इस शब बारात के मुतल्लिक़ कुछ अहादीस मुबारका या कुछ जो भी इस रात के अंदर मुक़द्दस जो अहादीस मुबारका हैं उसके हवाले से सामीन तक कुछ वजाहत पहुँचाने की कोशिश करें। हमीद साहब से हम गुजारिश करेंगे कि आज के इस मुक़द्दस रात के ऊपर अहादीसों की रोशनी में कुछ रोशनी डालें। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सुब्हानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलियुल अज़ीम। इन गुलामों का ये मसलक है कि नाक़िस किताब सिखाते नहीं लोगों को गुलामी के तरीक़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि मोहतरम ने फरमाया, 15वीं शाबानुल मुअज़्ज़मा की वो रात जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी ही मुक़द्दस रात करार दी है। अहादीसों की रोशनी में अगर हम देखें तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इरशाद फरमाया, अल्लाहुम्मा बारिक लना रजब व शाबान व बल्लिगना फ़ी रमज़ान। ये जो 3 मंथ है ये बहुत सी एक से एक बढ़ के अज़मत वाले महीने हैं। और रही बात शाबानुल मुअज़्ज़मा की, इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ी रिवायतिन अली मुर्तज़ा करमुल्लाहु ताला वजहुल करीम की एक रिवायत के मुताबिक कि अरब का एक कबीला था, बनी खलब का कबीला, जिसमें मोहतरम उनके कबीलों में 50,000 के करीब बकरियां थी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन बकरियों के बालों के बराबर नसब शाबान में गुनहगारों की बख्शिश कर दी जाती है अल्लाह के दरबार में। तो हमारे पास एक अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला ने कुरान करीम के हवाले से इरशाद फरमाया कि लैलतुम मुबारका, यानी मुतअद्दिद रातें अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला हमें एक बंदे को नादिम होने के लिए कुछ गोल्डन चांस देते हैं। जैसा आए दिन शब मेराज, जैसे आज की रात शाम के शब की वो रात नसब शाबान, और फिर उसके बाद नए मंथ में माह रमज़ानुल मुबारक में लैलतुल क़द्र। और ये मुतअद्दिद वो रातें हैं जो एक बंदे को ख़ास नादिम होने की एक गोल्डन चांस अता कर दिया जाता है अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला की तरफ से। उस कौम को शमशेर की हाजत नहीं रहती हो जिस कौम के जवानों में सूरत खुदी फौलाद। आए दिन हमें चाहिए, हमें इस बात पे जोर देना चाहिए। आज के फितने पुराशोब की दौर जहालत से हम गुजर रहे थे, लोगों ने तरह तरह के फितने बर्पा कर दिए हैं। देखिए ये कौन सा अलियाज़ुन बिल्ला गलत काम है कि अगर लोग 15 शाबानुल मुअज़्ज़मा की रात को उस बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में सर्ब सुजूद अपना सर झुकाएंगे और अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला को मगफिरत की तलब करे। इसमें कौन सी गलतियां हैं? देखिए अगर हम इल्म व हिकमत से काम लेते हैं, कोई भी चीज़ निकम्मा नहीं है ज़माने में, कोई भी बुरा नहीं है कुदरत के कारखाने में। जैसा कि हमें मालूम होना चाहिए, आए दिन हम मस्जिदों की कंस्ट्रक्शन देखते हैं, हम मीनार्स देखते हैं मस्जिदों की,
ہم دارالعلوم دیکھتے ہیں، ہم لاؤڈ سپیکرز دیکھتے ہیں، آئے دن جب ہم یہ ڈفرنٹ چونکہ مستند امام احمد کی ایک روایت ہے کہ وقت کی ضرورت اور اجماع امت کا جمہور جس پہ قائم ہو وہ کام اسلام میں جائز بن جاتا ہے۔ یہ کیسے ناجائز ہے کہ ہم ایک ساتھ ایک جماعت ایک جٹ کے اس بارگاہ رب العزت کے حضور سر بسجود ہو کے اپنے پچھلے گناہوں پہ نادم ہو جائے، اس میں کون سی بدعت والی بات ہے؟ دیکھیے، ہمیں سوشل میڈیا پہ دین جاننے کی تلاش نہیں کرنے ہیں، ہمیں رسول اللہ سے دین لینا ہے، ہمیں صحابوں سے دین لینا ہے، ہمیں تابعین تبع تابعین اولیاء کرام اس کا مشن لینا ہے۔ آئے دن جو فتنے فساد کا برمار کر دیا جاتا ہے کہ ان راتوں سے ایک یوتھ کو، ان جوانوں کو دور کر دیا جاتا ہے یہ کہہ کے کہ یہ رات ثابت نہیں ہے، جیسا کہ یہ احادیث صحیحہ سے ثابت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دوسری روایت فی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہما، فرمایا عائشہ صدیقہ نے کہ مجھے واری تھی میرے پاس جناب خاتم النبیین یعنی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ رات مجھے مل رہی تھی جس رات کو اس کو میرے پاس حاضر رہنا تھا۔ جب میں نے بستر کی طرف دیکھا ایسی رات کو تو وہاں پہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں نے غائب دیکھا، تو میں نے پیچھا کی کر دیا، میں پہنچتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ڈھونڈتے مزار بقیہ پر جا ملا، وہاں پہ جناب تاجدار نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرب سجود ہو کے اپنے مولا اپنے رب ذوالجلال سے امت کے لیے بخشش کا طلب دعا کرتا تھا۔ آئے دن ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے جوانوں کو یہی تعلیم دے کہ یہ جو لیلۃ المبارکہ آتے ہیں اس میں ہمیں گولڈن چانس ملے۔ دیکھیے جوانوں، کیا پتہ آج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جبریل اور ایڈمنسٹریشن جو اللہ رب العزت کا ہوتا ہے، جس طرح ظاہری ایڈمنسٹریشن ہوتی ہے کہ پلاننگ تیار کر دیا جاتا ہے، مارچ میں پلاننگ کر دیا جاتا ہے کہ کہاں پہ فنڈز کہاں لینے ہیں، کہاں دینے ہیں، کون سی پلاننگ لگانے ہیں، کیا بنانا ہے، کیسے بنانا ہے، اسی طرح آج کے رات حضرت اللہ جل جلالہ فرشتوں کو تمام جو بھی سال بھر میں کر دیا جاتا ہے اللہ کے حکم سے، آج یہ کاغذات تمام ایڈمنسٹریشن اللہ عز و جل کا ہے، ان کے حوالے کر دیا جاتا ہے۔ جوانوں، یہ غور کرو کہ آنے والی شب برات جو ہے کیا آج ہی کسی کا سلف حضرت اسرائیل علی نبینا علیہ السلام کے ہاتھ میں نہ دے گئی اس کی کہ اس کو فلانی ایکسیڈنٹ میں موت ہونا ہے، اس کو فلانی جگہ ہارٹ اٹیک ہونا ہے اور اچانک اس کی ڈیتھ ہو جانی ہے، کیا پتہ آئندہ ہمیں یہ رات ملے گی یا نہ ملے گی۔ آج ایک جٹ ہو کے اپنے گناہوں پہ نادم رہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مشکات کے حوالے سے ایک روایت آپ تک پہنچانا چاہتا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بنی اسرائیل کا ایک قوم تھا، وہ ٹوٹل نیکیاں کرتے تھے، یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان بھی ہو، تم سبھی کچھ ہو، پر یہ تو بتاؤ کیا تم مسلمان بھی ہو۔ دیکھیے جوانوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بنی اسرائیل کا ایک قوم تھا، انہوں نے غلطی نہیں کیا، انہوں نے شرک ہی نہیں کیا، پھر بھی اللہ تعالی نے حکم دیا جبریل علی نبینا علیہ السلام کو، اے جبریل اس قوم کے اپنے پروں پہ اٹھاؤ اور ان کو نیچے کی طرف دھکیل دو اور یہ قیامت تک نیچے ہی نیچے گرتے جائے گی۔ یا اللہ، کیا انہوں نے کوئی
गलत काम कर दिया, या अल्लाह इन्होंने शिरक कर दिया। नहीं जबरील, इनको मेरी रहमत पे, इनको मेरी मगफिरत पे यकीन नहीं है, ये गुनाह नहीं करते हैं, फिर मेरे बारगाह पे तौबे में नहीं आता है। अल्लाह ताला तब फख्र महसूस करता है जब हम तो गुनहगार हैं, हम तो सियाकार हैं, हम तो खताकार हैं, जब हमें स्याही की तरफ उस अल्लाह ताला के दरबार में ये तवक्का रहता है कि आए दिन इन अय्याम मुतबरका में अल्लाह ताला हमारी गुनाहों की बख्शिश फरमाएगी। यही अल्लाह ताला को पसंद होता है। जवानों, गौर कर देना चाहिए, ये कुछ दिनों की जिंदगी है। हमें देखिए, इसमें असल बात लास्ट में आपसे क्या करना चाहता, देखिए जवानों, इसमें मुख्तलिफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुख्तलिफ अशखास की आज भी बख्शिश नहीं होगी। देखिए, आप दावे करते हैं आजकल, हर एक बोलता है कि शराब नोशी को खत्म करना है, इसको जड़ से उखाड़ना है। देखिए, आज रात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके लिए भी एक सर्टिफिकेट दी है। फरमाया आज रात इस शराब कंटिन्यूअस शराब पीने वाले की बख्शिश नहीं होगी, इसकी नहीं होगी। एक नाफरमान जो वालिदैन का नाफरमान है उसकी बख्शिश नहीं होगी। जिसने अपने हमसाया को तकलीफ दिया है जबान से, उसकी बख्शिश आज रात नहीं होगी। और ये तालीम हम तक जनाब रसूल खुदा ने पहुंचाया है। तो आज भी लोग इसके दलीलें ढूंढते हैं, आज भी लोग इसकी असलियत ढूंढती है। इसका दलील खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाए है। तो आए दिन हमें चाहिए इस रात शब बेदारी करे और आने वाला जो 15वीं जो दिन होगा उसमें रोजे रखे, ताकि रोजे रखने तो कोई गुनाह नहीं है। इसको आप तलाश ढूंढते हो कि ये दिखाओ कि इसकी रिवायत है, कहां की रिवायत है, क्या ये रिवायत नहीं है हमारे आका व नामदुजा जनाब कायनात के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अक्सर माह शाबान में रोजे रखे हैं, एक रेलसल कोर्स दिया है उम्मत को। तो हमें चाहिए इंशाअल्लाह, आज हम शब बेदारी और खुसूसन ये इस्तिग़फ़ार की रात है, तो आने वाले बाबा फरीदुद्दीन रहमतुल्लाह ताला अलैह की एक मिसाल में आपके सामने बयान कर देना चाहता। ख्वाजा फरीदुद्दीन रहमतुल्लाह ताला लिखता, फरमाता एक शख्स था दिन में इबादत करता, रात में इबादत करता, लेकिन रात में जब इबादत करता तो अपने गले में फंदा डालकर अल्लाह रब्बुल इज्जत के सामने सर्ब सुजूद होता। ये इसकी रूटीन थी। तो जब इसका इंतकाल का वक्त आया, इसको पता नहीं कौन सी बेचारे को बीमारी लग गई, तो इंतकाल का वक्त आया छोटे ही उम्र में। तो जब इंतकाल का वक्त आया, इसने माँ को बुलाया, फरमाया मेरी माँ, मैं आपके कुछ जिम्मेदारी रखना चाहता। मेरी माँ सबसे जिम्मेदारी है, मेरी जिम्मेदारी है, मेरी नसीहत है, जब मेरा इंतकाल हो जाएगा तो मेरा जनाजा इसी तरीके उठाना, मेरी मैयत इसी तरीके से उठाना, मेरे गले में फंदा डालकर उन जनाजे वालों को बोलना इसको कब्र में इसी तरह ले जाओ। दूसरा, मेरा जनाजा रात को उठाना। तीसरा, ए मेरी माँ, जब मुझे कब्र में लहद में डाल दिया जाए, मेरी तदफीन होगी, तब आप मेरी माँ मेरी कब्र पे आना, उधर अपने हाथ उठाना और अल्लाह रब्बुल इज्जत से ये दुआ करना कि मेरी बेटे की मगफिरत कर दिया जाए। जब इसने इंतकाल फरमाया तो माँ ने इन गुस्ल देने वालों से
یہ گزارش کی، اے غسل دینے والے لوگوں، میری بیٹی نے مجھے ایسے ایسے وصیت فرمائی، سب سے پہلے یہ رسی ہے اس کے گلے میں ڈالو اور اس کے ایسے دھکے لگا کے قبرستان لے جاؤ۔ جب انہوں نے اس کے گلے میں پھندا ڈالا، اوپر سے آواز آئی، یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا ولی اللہ ہے۔ دیکھیے جوانوں، توبے کا دروازہ ہر وقت اللہ کے بارگاہ میں کھلا ہوتا ہے، لیکن آخر زمانے کی بدترین مثال ہے، لوگ مغفرت ہی نہیں مانگیں گے، لوگ سوال ڈھونڈیں گے، کیا ہمارے یہ سنت نہیں بنتی؟ ہمارے آبا و اجداد یعنی کہ حضرت آدم علیہ نبی علیہ السلام نے 350 سال نہیں رویا ہے، کیا ہمیں ان راتوں کو نہیں رونا چاہیے؟ یار اصل دین کی پہنچاؤ لوگوں تک، دین کو صاف صاف لوگوں تک پہنچاؤ، شریعت کو صاف صاف لوگوں تک پہنچاؤ۔ یہ مجھ ناچیز کی کچھ انفارمیشن آج کے جوانوں کے لیے ضروری تھی، تو باقی ہم یہ دعا کریں آنے والی جو رات ہے، آج کی رات نصف من شعبان، 15ویں شعبان المعظمہ کی یہ رات، اپنے اپنے گھروں میں چراغاں کرو، درود کا چراغاں کرو، توبے کا چراغاں کرو، تو اس سے یہ میسج ملتی ہے کہ ہمارا سماج بد کردار سماج نہ بن جائے، ہمارا سماج غیر ذمہ دار نہ بن جائے۔ ہم نے اللہ نے بھیجا ہے کھانا کھانے کے لیے، خالی نہیں بھیجا ہے، پیسے بنانے کے لیے نہیں بھیجا ہے، مکان اور پراپرٹی بنانے کے لیے نہیں بھیجا ہے، اس اللہ رب العزت نے ہمیں اچھے کاموں کے لیے بھی بھیجا ہے، جس میں سب سے اچھا یہی کام ہے کہ جو بھٹکا ہوا نوجوان ہے، اگر وہ آج رات مسجد کی طرف راغب ہوا، اس نے بہترین تبلیغ سنا، اس تبلیغ سے اس کو چینج آئی، وہی سب کچھ ہمارے لیے ہے۔ باقی السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ میں محترم فیاض صاحب سے ادباً دعاؤں کی درخواست کرتے ہیں، اور یہ ایسے پروگرامز کرتے رہتے ہیں، ان کے لیے بھی بہت بہت مبارک ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ بہرحال یہ تھے ہمارے ساتھ محترم المقام مولانا عبدالحمید صاحب، جنہوں نے مفصل اور مدلل یعنی کہ احادیث کی روشنی میں شب برات کے حوالے سے گفتگو کی۔ ماشاءاللہ بڑا سکون بھی آیا انشاءاللہ الرحمن۔ آئندہ بھی اسی طرح انشاءاللہ الرحمن ہم یہ دینی پروگرام کرتے رہیں گے اور آپ لوگوں تک ایسے ایسے پروگرام پہنچاتے رہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔